बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। अमेरिका से लेकर ये सारी ताकतें ये समझती हैं कि इन्होंने चाइना को खजूर की गुठली समझा हुआ है कि चाइना को ये पकड़ लेंगे, हमला कर देंगे। जितनी देर में ये एक शराब का गिलास पीकर और उसकी महफिल से फारिग हो रहे होंगे, उतनी देर में चाइना ताइवान को फतह कर लेगा। 59 मिनट्स में 59 मिनट्स में चाइना ताइवान को फतह करके पूरी तरह अपने साथ शामिल कर लेगा, क्योंकि अब ये प्लान जो रिवील हुआ है वो अमेरिका की जानिब से हुआ है कि वो कह रहे हैं कि अमेरिका को मौका ही नहीं मिलेगा और 59 मिनट में चाइना पूरे का पूरा ताइवान फतह कर लेगा। किस तरह, जरा समझिए। जरा हुआ ये है कि चाइना ने जो स्ट्रेटजी बनाई है उसके मुताबिक चाइना यानी तकरीबन सवाल 60 मिनट होंगे उनके पास। ये सबसे पहले एयरबोर्न और नेवल यानी जो फोर्सेस हैं, यानी ये एयर, सी और लैंड फोर्सेस, यानी जो एयर फोर्स है, जो नेवल फोर्स है और जो ग्राउंड फोर्सेस होती हैं, इनको इस्तेमाल करेगा। और इस सारी सूरत हाल में सबसे पहले वो स्ट्रेटेजिक जो साइट्स होती हैं, एयरपोर्ट्स, पोर्ट्स, गवर्नमेंट बिल्डिंग, इन सबको 15 मिनट के अंदर अंदर सारी की सारी उसने पूरी तैयारी कर ली है। सिर्फ 15 मिनट में पूरी ताइवान की जो मेन बिल्डिंग्स है उन पर कब्जा कर लेंगे। और सबसे पहले ये काम करेंगे कि जैसे ही ये यानी उतर आने से पहले अपनी फोर्सेस जो समंदरों में आएगी, फिर अपनी फोर्सेस इनकी जो यानी एयरफोर्स आएगी और ग्राउंड फोर्स, इसको उतारने से पहले वो ताइवान का पूरा साइबर वॉरफेयर के जरिए इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम सारे का सारा डिस्टर्ब कर देंगे। यानी जितना कम्युनिकेशन नेटवर्क होगा ताइवान का वो सारे का सारा बंद हो जाएगा। ना मिलिट्री उनकी काम कर पाएगी, ना सिविलियन कम्युनिकेशन होगा, ना जहाज उड़ पाएंगे, ना कोई राब्ता होगा, ना मिसाइल चल पाएगा। पूरे मुल्क के इंटरनेट सिग्नल, टीवी, सब कुछ, रेडियो, टोटली यानी पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम 0/0 हो जाएगा। और ना अमेरिका मदद करने के लिए आ सकेगा, ना वो अमेरिका को बुला सकेंगे। और हमले से पहले पूरा कम्युनिकेशन इनका सिस्टम जाम कर देंगे, जिसके बाद समंदरों से इनकी फोर्सेस आएगी, फिर उसके बाद फिजा से फोर्सेस आएगी और बाकी इनकी फोर्सेस उतरती है, यानी ग्राउंड फोर्सेस, रॉकेट फोर्स जिसको ये बोलते हैं, वो उतरेगी। सारी गवर्नमेंट बिल्डिंग, सारा कुछ इसको फतह कर लेगी। एयरपोर्ट्स पर फौज आ जाएगी, हैवी डिप्लॉयमेंट। और मजे की बात ये है कि जो उन्होंने बताया है कि किसी सूरत ये कब्जा नहीं कर पाएंगे, यानी जब तक अमेरिका ये कह रहा था किसी सूरत नहीं कब्जा कर पाएंगे, अब हालत ये है कि अमेरिका को सिग्नल भी नहीं भेज सकेंगे। बल्कि सूरत हाल ये है कि एयरपोर्ट की सिक्योरिटी जो है वो ताइवान के अंदर या बाहर किसी से कोई राब्ता नहीं कर पाएगी, यानी वो अपनी फौज तक को नहीं बुला पाएंगे। एयरफोर्स और ये चीजें तो बड़ी दूर की बात है, किसी को बुला ही नहीं पाएंगे। इसके बाद ये काम ये करेंगे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जरिए सारे के सारे ताइवान में जो सिग्नल्स है वो जैम कर देंगे। यानी जो रेडार है वो उसको जैम कर देंगे, कम्युनिकेशन सिस्टम है उसको जैम कर देंगे, कंफ्यूजन कर देंगे, रिस्पॉन्स स्लो हो जाएगा, डिले हो जाएगा। और ये टोटल काम उन्होंने करना है 59 मिनट्स में, यानी तकरीबन 1 घंटे में। उसके बाद ये जैसे ये काम होगा, एक मिसाइल स्ट्राइक करेंगे, एक नहीं कई ज्यादा मिसाइल स्ट्राइक करेंगे, जिसमें इनका जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है इनकी डिफेंस फोर्सेस का, वो सारे का सारा उड़ा देंगे। यानी आप ये देखिए कि इनका जो डिफेंस सिस्टम है, जो खास तौर पर मिसाइल रोकने के लिए है, जो इस वक्त सबसे सुपीरियर है, इनके तमाम एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह कर देंगे। ना वो मिसाइल रोक पाएगा ना कुछ होगा। यानी पूरे का पूरा आप ये समझ लीजिए कि 59 मिनट का जो ऑपरेशन होगा उसमें सारी की सारी एयरफोर्स इनकी डिसेबल हो जाएगी, नकारा हो जाएगी, किसी सूरत ये काम नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आता है सबसे अहम तरीन मरहला। इसमें पैरा ट्रूपर्स होते हैं और स्पेशल फोर्सेस, जैसे कमांडोज कहते हैं, वो उतरेंगे। और ये पैरा ट्रूप्स यानी फिजा से उतरेंगे और उसके बाद जितनी गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स है इनको कैप्चर कर लेंगे। अब ये कमांडोज असल में होते हैं, कमांडोज उतरेंगे और इमीडिएटली उनको टास्क ये दिया जाएगा कि मैक्सिमम 10 से 15 मिनट का टाइम है, ये सारे पैराट्रूप्स उतरेंगे, स्पेशल फोर्सेस उतरेंगी और गवर्नमेंट की तमाम बिल्डिंग्स और मिलिट्री इंस्टॉलेशन ये सारी की सारी पूरी तरह कैप्चर कर लेंगे। फौजें, कमांडोस हर तरह से न्यूट्रलाइज कर लेंगी। उसके बाद सबसे बड़ा काम इन्होंने करना है लीडरशिप। जितने ताइवान के अंदर लीडर्स हैं, स्पेशली सबसे पहले इन्होंने करना है ताइवान के प्रेसिडेंट को पकड़ना है
और जिंदा पकड़ना है। और उस दौरान अगर इन पर हमला होता है और ये तमाम चीज़ें होती है, उसका इन्होंने जवाब देना है, फौज लड़ने के लिए भी तैयार होगी। यानी सबसे पहले ताइवान के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं और जो मिलिट्री लीडरशिप है, आर्मी चीफ है, एयर चीफ है, उनके घरों में भी उतरना है। इन्होंने बुरी तैयारी की है। और इस सारे सिनेरियो के अंदर इन्होंने सबसे पहले सदर को पकड़ना है, और प्रेसिडेंट को पकड़ने के बाद इनका आर्मी चीफ पकड़ेंगे, एयर चीफ पकड़ेंगे और नेवल चीफ। इन सब को पकड़ के गिरफ्तार करना है। पुलिस चीफ को पकड़ना है, उनकी बिल्डिंग्स को पकड़ना है। सारी पुलिस जहां पर है, आर्मी का यानी जो हेडक्वार्टर है, ये तमाम का तमाम, चूंकि ऑलरेडी सारा डिसेबल हो चुका होगा, कम्युनिकेशन सिस्टम सारा खत्म हो चुका होगा, तो चाइना की फोर्सेस ये सारा काम इजीली कर लेंगी। ये सिर्फ और सिर्फ इन्होंने 15 मिनट्स में करना है। उसके बाद बीच से इनकी फोर्सेस आएंगी, नेवल फोर्सेस, वो पूरे मुल्क के अंदर फैलना शुरू हो जाएंगी, जगह जगह फैल जाएंगी। हर जगह पर जाकर इलाकों, यानी आप ये समझे करीबन 3 लाख के करीब इनकी फौजें उतरेंगी। 3 लाख बहुत बड़ी यानी फोर्सेस होती है। देखिए, एक अगर फौजी हो तो वो 100-200 बंदों को इजीली मैनेज कर लेता है। तो 3 लाख फौज इनकी उतरेगी, साहिल समंदर से उतरेंगे और दीगर जगहों से उतरेंगे, और करते साथ ही इन्होंने पूरे इलाके और हर जगह को यानी कैप्चर करना शुरू कर देना है। उसके बाद जो सप्लाई लाइन है उसको ये सबसे पहले जाकर कैप्चर करेंगे। यानी आप ये देख ले, जहाँ से लॉजिस्टिकल सपोर्ट मिलती है, जहाँ से तमाम चीज़ें मिलती है, हमला हो सकता है, जहाँ फैक्ट्रीज होती है, हथियार है, तमाम चीज़ें, उनको स्टोरेज जिसे हम कह सकते हैं, जहाँ पर ये तमाम चीज़ें पड़ी है, वहाँ पर जाकर सबसे पहले ये पकड़ेंगे, ताकि वहाँ से कोई भी सपोर्ट ना मिल सके, हथियार ना जा सके। उन फैक्ट्रीज सारी की सारी उन्होंने प्लानिंग करके रखी है कि हमने क्या करना है, और वहाँ पर ये जाकर उनको कैप्चर करेंगे। अब सबसे बड़ा मसला ये है, अमेरिका का और ताइवान का इतना ज़्यादा फर्क है टाइम के अंदर कि लेट से उधर अमेरिका में रात का अंधेरा हो, उधर अमेरिका में कोई ऐसी सूरत हाल हो, उधर चाइना के अंदर सवेरा हो, तो इनको पता नहीं चल सकेगा। और 1 घंटे का आप बताइए कि 1 घंटे में तो खबर आते आते पता चलता है कि कई घंटे लगा देती है कोई ऐसी खबर हो। और जाहिर सी बात है, जब कम्युनिकेशन सिस्टम ही बंद होगा तो ना ताइवान के अंदर कोई इंटरनेट चला सकेगा, ना कोई बता सकेगा हमें क्या चीज़ें फेस करनी पड़ी है। यानी जैसे ही वो इसको डिसेबल करेंगे, उसके बाद चाइना की फोर्सेस वहां पर जाएंगी और जाकर इसको कैप्चर कर लेंगी। तो अमेरिका और यूरोप और ये तमाम ताकतें बड़ी बड़ी जो सो रही होंगी, तब ये जाकर काम करेंगे। उसके अलावा अमेरिका की जितनी फोर्सेस वहां पर मौजूद हैं, अगर वहां पर उनकी मज़ामत हुई तो उनके साथ लड़ाई होगी, उनको मार दिया जाएगा। और जितने चाहे अमेरिका के कमांडोज होंगे या दूसरे खुफिया तौर पर वहां पर होंगे, उनसे लड़ाई होगी, या तो उनको सरेंडर करवा लिया जाएगा, या फिर उनके ऊपर बड़ी तादाद के अंदर हमला कर दिया जाएगा, जिसके बाद शायद उनके जिंदा बचने के जो चांसेस हैं वो भी खत्म हो जाएंगे। इसके बाद ये अपनी फौजें, शिप्स, एयरक्राफ्ट मुकम्मल तौर पर लाकर चारों साइड से इनको घेर लेंगे। और फिर सबसे बड़ा काम ये आता है सरप्राइज, जिसे कहते हैं सरप्राइज एलिमेंट। चाइना असल में लेकर आएगा अपनी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी, और वो टेक्नोलॉजी लेकर आएगा जिसमें अमेरिका के पास मूव करने का, या अमेरिका के पास टाइम जो होगा जिसमें वो डिटेक्ट करें पहले या देखें हमने चाइना के जहाज़ों पर इन पर हमला करना है, वो नहीं कर पाएंगे। इस सारी सूरत हाल के अंदर वो क्विकली 59 मिनट में पूरे का पूरा ऑपरेशन जब कर लेंगे, और उसके बाद मिसाइल और ये तमाम चीज़ें जब सिग्नल और ये तमाम रीस्टोर करेंगे, तो अमेरिका के जहाज़ों और तमाम चीज़ों की तरफ होगा उनका निशाना। अगर कोई करीब आता हुआ तो अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर भी तबाह कर देंगे, तमाम चीज़ें तबाह कर देंगे, स्ट्राइक कर देंगे। और उसके बाद समंदरों के अंदर इन्होंने ऑलरेडी काफ़ी मछलियाँ, काफ़ी सारी चीज़ें छोड़ दी हैं कि अगर अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर या कोई आने की करीब से कोशिश भी करेगा तो उसको वहीं पर तबाह कर दिया जाएगा, और कहा जाएगा कि आपने हदूद क्रॉस की है, लिहाजा आपको मारना बिल्कुल ठीक है। यानी वो बताए बगैर ही अमल करेंगे कि हम अमेरिका के साथ क्या करने जा रहे हैं। अमेरिका ने असल में प्लान ये किया हुआ है कि जैसे ही चाइना ये काम करेगा तो जापान, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया, इंडिया को भी असल में पहले उन्होंने कहा था लेकिन इंडिया तैयार नहीं हुआ, उनसे मदद लेंगे, उनसे टाइम लेंगे, और उसके बाद सारे मिलकर एक हमला करेंगे और बचाने के लिए जाएंगे। अब आप सोचें ज़रा, 59 मिनट में जब दुनिया को ये पता चलेगा, खबर आएगी। खबर कैसे आएगी? पहले आप पूरे का पूरा सिस्टम बंद कर देंगे। चाइना सब कुछ करने के बाद अचानक ऐलान करेगा, कम्युनिकेशन सिस्टम तो वो बहाल नहीं करेगा। अचानक जब चाइना अगर ऐलान करेगा तो हो सकता है वो 10 घंटे पहले ऑपरेशन कर चुका हो दुनिया को कि हमने ताइवान को फतह कर लिया, अब हम इसको अपने मुल्क के साथ शामिल करने जा रहे हैं।
اب آپ سوچیں ذرا، جب امریکہ یا باقی طاقتوں کو پتہ چلے گا تو اس وقت تک یہ کیا ساؤتھ کوریا کو بتائیں گے، جاپان کو بتائیں گے، آسٹریلیا کو بتائیں گے؟ تب تک سارے کا سارا کام ختم ہو چکا ہوگا۔ اب جتنی دیر میں سین یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اگر کوئی ایسا حملہ ہوتا ہے اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اچھا امریکہ تک آیا ہے، پھر پینٹاگون میں آیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ایران کا جو معاملہ تھا اس میں کیا ہوا کہ بائیڈن بیچ کے اوپر لیٹا ہوا تھا اپنے گھر، یعنی چھٹیاں منانے گیا، بیچ کے اوپر تھا، وہاں سے وہ بائیڈن کو بلا کر لائے کیونکہ ایران نے کہا تھا کہ 72 گھنٹوں پہلے ہم حملہ کرنے جا رہے، تو بائیڈن کی چھٹیاں منسوخ کی، اسپیشل ایک جہاز گیا وہاں سے بلا کر لایا، پھر اس کے بعد آرمی چیف آئے، میٹنگ ہوئی، فلانا ہوا، وہ سارا دن ساری رات بیٹھتے رہے اور پھر 48 گھنٹے کا ٹائم دیا، اگلے دن اخبارات میں خبریں چھپی، یعنی کرتے کرتے آپ یہ دیکھ لیں 3 دن کا ٹائم لگا، جہاز روانہ کیے، پھر جا کر یہ کام ہوا۔ اب یہ تو آپ سمجھ لیں 72 گھنٹوں کا ٹائم تھا، لیکن یہاں پر تو آپ کے پاس صرف 59 منٹ ہے اور آپ 59 منٹ میں کیا کریں گے کسی کو نہیں پتا۔ اس کے بعد سب سے بڑا کام یہ ہوگا کہ جتنی امریکہ کے ملٹری بیسز ہیں تمام کی تمام بیسز کے اوپر چائنا اپنا نشانہ اس وقت داغے گا، اور اگر امریکہ کی فورسز نے آنے کی کوشش کی، وہ کسی بھی جگہ پر ہو، ساؤتھ چائنا سی میں ہو، کسی جگہ ہو، وہ تمام کی تمام بیسز سے اگر کوئی حملہ ہونے کی کوشش ہوگی تو ان بیسز کو اڑا دیا جائے گا۔ اور چائنا بہت سارے ایسے میزائل مارے گا، ہائپر سونک سے لے کر، اس کے بعد تو ایسی ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ امریکہ خود یہ بات ایڈمٹ کر چکا ہے پینٹاگون کی رپورٹ میں کہ ہم 15-20 سال ان سے ٹیکنالوجی میں پیچھے ہیں، تو چائنا اس ساری ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا۔ اب چائنا کے پاس برتری ہے، ظاہر سی بات ہے، ایئر فورس کی، نیول کی، اور سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ چائنا سائبر حملے کرے گا امریکہ کے ملٹری پر، نیٹ ورک پر، انفراسٹرکچر پر، کمانڈ اینڈ کنٹرول پر، اگر انہوں نے کام کرنے کی کوشش کی۔ یعنی امریکہ اگر آتا ہے کہ ہم لڑائی کرنے کے لیے نیکسٹ ڈے یا جو بھی صورتحال ہوتی ہے، کیونکہ زیادہ دیر تک یہ معاملہ چھپا نہیں رہے گا، جب یہ معاملہ ہوگا تو اس کے بعد امریکہ آئے گا حملہ کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے چائنا یہ کرے گا کہ امریکہ کے ملٹری نیٹ ورکس کو تباہ کرے گا، ان پر سائبر حملہ کرے گا، اور ہو سکتا ہے کہ ان پر ای ایم پی حملہ بھی کر دے، الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن، جس سے ان کا سارا انفراسٹرکچر جام ہو جائے، اور اس کے بعد دنیا کے اندر یعنی الیکٹرانک جامنگ کا سسٹم ہم دیکھیں گے، امریکہ کا بھی کمیونیکیشن سسٹم، ریڈار سسٹم اور تمام چیزیں یعنی ڈیلے ہونا شروع ہو جائیں گی، رسپانس نہیں ملے گا۔ اس سے سین یہ ہوگا کہ پوری دنیا کے اندر یاد رکھیے گا ایک چیز بڑی عجیب و غریب ہوگی، یعنی ٹیکنالوجی کی سپلائی چین متاثر ہوگی۔ آپ کو پتا ہے کہ تائیوان دنیا کے اندر تقریباً 70% پوری دنیا کے سیمی کنڈکٹرز بناتا ہے۔ اب اگر سیمی کنڈکٹرز نہ ہوں تو نہ ہی ہمارے موبائل فون چلے، نہ کوئی الیکٹرانکس ڈیوائس چلے، نہ گاڑیاں چلے، نہ کوئی اور چیز چلے۔ اسے پوری دنیا میں ہوگا یہ کہ کچھ عرصے تک ہو سکتا مہینہ 2 مہینہ، کتنی دیر معاملہ جاتا ہے، کیونکہ جنگ اس کے بعد بڑھتی ہے نہیں بڑھتی ہے بات کی بات ہے، لیکن پوری کی پوری جو سپلائی چین ہے وہ متاثر ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد اصل بات یہ ہوگی کہ پوری دنیا میں ایک ایسی اکنامک یعنی آپ سمجھ لیں تباہی آئے گی، ایسی تباہی آئے گی کہ ہم نے آج سے پہلے ایسی تباہی نہ کبھی دیکھی ہوگی نہ سنی ہوگی، کیونکہ پوری دنیا کا جو اس وقت نظام ہے آپ کو پتا ہے کہ ٹیکنالوجی اور الیکٹرانکس پر چلتا ہے۔ اگر الیکٹرانکس کے لیے سیمی کنڈکٹر ہی نہیں ملیں گے تو بتائے پوری دنیا چلے گی کیسے؟ یعنی آپ کے جہاز جو ہیں وہ نہیں کام کر پائیں گے، ریپیئر نہیں ہو پائیں گے سیمی کنڈکٹر کی وجہ سے، اور جو چپس وہ بناتے ہیں۔ تو آپ یہ سمجھ لیں کہ سارے سینیریو کے اندر یہ جو جنگ ہے وہ بڑھتی جائے گی، لیکن اس سارے دوران اگر آپ دیکھیں گے ساری صورتحال میں تو 59 منٹ سے بھی کم وقت میں چائنا پورے کا پورا تائیوان فتح کر چکا ہوگا۔ جب ان کی آنکھ کھلے گی، جب ان کو پتا چلے گا تو یہ سارے ہکے بکے رہ جائیں گے کہ کیا ہوگا۔ اب یہ تو ایک سینیریو ہو گیا تائیوان والا۔ اب آپ سوچیں 1 منٹ کے لیے کہ امریکہ کے ساتھ یہ کام کریں گے تو کیا وہ انڈیا کے ساتھ یہ کام نہیں کر سکتے؟ جس دن انڈیا انہوں نے کوشش، دیکھیں انڈیا کہتا ہے کہ ہم نے آزاد کشمیر لینا ہے، گلگت بلتستان، یہ ان کی اسٹریٹجی ہے، تو سوچیں جس دن یہ معاملہ ہو گیا کہ چائنا کی اور امریکہ کی لڑائی ہوئی تو وہ تو امریکہ کا برا حال ہوگا، اور اگر انڈیا کی لڑائی ہوگی تو دن پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد انڈیا سے لے کر دنیا کی کوئی طاقت پھر چائنا کے خلاف لڑائی نہیں کرے گی۔ چائنا کے پاس جو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ امریکہ سمیت کوئی بھی طاقت اس پر حملہ کرنے کے لیے اگر آگے آتی ہے تو اصل میں اس کا ایک عجیب سینیریو سامنے آئے گا، اور اس حملے میں یہ کام کچھ اس طرح سے کریں گے کہ اس کا الیکٹرانک سسٹم سارا جام کریں گے، یعنی وہ حملہ کرنے کے قابل ہی نہیں رہے گا۔ اس میں اسٹریٹجی یہ انہوں نے بنائی ہے کہ ہم پہلے اسٹرائک کریں گے، سیکنڈ اسٹرائک کی جو کیپیبلٹی ہے وہ ختم کر دیں گے۔
اب یہ سینیریو اتنا خطرناک ہے کہ اگر چائنا چاہے تو وہ کسی بھی ملک کے اوپر ایٹمی حملہ کر دے، اور اس حملہ کرنے کے بعد اس کی سیکنڈ اسٹرائک کی کیپیبلٹی ختم کر دے، اس کا ریڈار سسٹم سے لے کر کمیونیکیشن سسٹم، یہ تمام کی تمام چیزیں جیم کر دے۔ آج آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہوگی کہ دنیا میں ایجوکیشن کتنی ضروری ہے، سائنس کا علم کتنا ضروری ہے، کہ اگر آپ نے ترقی کرنی ہے، آپ نے آگے بڑھنا ہے، تو آپ کو ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا پڑے گا۔ آج کی وہ جنگیں وہ سٹائل نہیں رہا، چائنا نے وہ جنگ نہیں لڑنی۔ یہ جو دیکھیں انڈیا سمجھ رہا ہے کہ اس کے بعد رافیل طیارے ہیں یا فلانا وہ اس سے جنگ لڑے گا، چائنا نے وہ جنگ لڑنی نہیں ہے۔ اس کا کام ہی پہلا یہ ہے کہ سب سے پہلے اس نے ریڈار سسٹم سارے جیم کرنے ہیں، کمیونیکیشن سسٹم جیم کرنا ہے۔ آپ چاہے دنیا کا مہنگا F-35 ہو، آپ کے پاس ایٹمی حملہ کرنے کی صلاحیت ہو، جب آپ اس ساری صورتحال میں رابطہ ہی منقطع کر دیں گے تو پھر آپ کیسے کسی کو پتا چلے گا؟ اس کی سمپل سی مثال ہے، ابھینندن والا جو واقعہ ہوا تھا اس میں بھی ہم نے یہ چیز دیکھی۔ اس میں کیا ہوا تھا؟ اس میں جب یہ پاکستان میں داخل ہوئے تو اس کا کنٹرول ٹاور سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ تو چائنا کے پاس بھی اصل میں جو ٹیکنالوجی ہے اس وقت، چائنا اس کا استعمال ہر ملک پر کرنے جا رہا ہے، اور یہ بات آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ وہ خالی امریکہ تک نہیں رہے گا، وہ انڈیا اور باقی طاقتوں تک بھی اپنی اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا۔ اور جو بھی راستے میں آئے گا، چاہے وہ ساؤتھ کوریا ہو، آسٹریلیا ہو، جاپان ہو، فلپین ہو یا کوئی اور ملک ہو، ان کے ساتھ بھی یہ صورتحال ہوگی۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔